बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राय जुल्फकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। खंबा, आज वैसे दिल तो मेरा यही था कि किसी जगह कोई खंबा होता, वहाँ पर खड़ा होता, तो ये खंबे के बारे में तो आपको बताता। मतलब ये लोगों को कैसे, लोगों को क्या कहूँ, अवाम को, कौम को, सबको बेवकूफ़ बनाया जाता है। लेकिन क्या करूँ, फिर मैंने खंबे की जगह सोचा जो बेवकूफ़ बनती हैं भेड़, बकरियाँ, गाय, ये हम लोग, तो वही ठीक है। तो वही सिलसिला शुरू करना पड़ गया। ये बड़ी अजीब सी टर्म है, बड़ा अजीब सा नारा है, बड़ा अजीब सा डायलॉग है। न जाने कितनी देर हम भी उस पर अमल करते रहे, इस्तेमाल करते रहे, और वो है खंबा। यानी खंबा मीन, यहाँ पे मैं खंबे का मतलब वो नहीं कह रहा कि रास्ते में कोई खंबा लगा दिया जाए, आपका रास्ता बंद हो जाए, बल्कि खंबे का मतलब ये सियासी जमातों में होता है ना, जब हवा बनती है, फिजा बनती है, आप पॉपुलर होते हैं, आप मशहूर होते हैं, आपका झूठ सच या कोई भी बयानिया है, कोई भी नारा है, जब चल रहा होता है तो कहते हैं जी खंबे को भी वोट देंगे तो खंबा भी कामयाब हो जाएगा। ये जो खंबे को कामयाब कराने वाली बात होती है, उसका मकसद क्या होता है कि वो लोग या जिनके पास दौलत है, या नाइल है, नलायक है, या कोई भी ताकत है, पावर है, चुदराट है, या बरादरी का वोट है, या गुंडागर्दी का वोट है, या ऐसी कोई भी वजूहत है, लेकिन मतलब वो जो शख्स है उसके अंदर एक ओरिजिनल जो नेचुरली कुदरती पॉलिटिक्स होता है, मतलब सियासतदान होता है, तो वो सलाहते ही नहीं है, तो वो किस तरह हो सकता है। तो यहाँ पे सिर्फ वो नंबर पूरे करने के लिए, इक़्तिदार में आने के लिए, क्या है जी, अपनी मनमानी के लोग जो हैं वो लाने के लिए वो कहते हैं जी अब तो ये पार्टी बहुत ज़्यादा अरूज पर है, पॉपुलर है, मशहूर है, तो ये खंबे को भी वोट दे तो खंबा कामयाब हो जाएगा। बात करने का मकसद है कि वो एक ऐसी बात होती है, लेकिन जो पार्टियां, जो जमातें, जो क़यादतें, मैंने शायद पहले भी कुछ एक दो सेमिनार थे या प्रोग्राम थे, वहाँ पे मतलब कोई अहम थे, वैसे तो अक्सर बात करते रहते हैं, तो वहाँ पर भी स्पीच करते हुए कहा था अवाम को, लोगों को, पब्लिक को इस चीज़ से ही बाहर लाना चाहिए। सबसे पहले ये इल्म देना चाहिए कि सियासी जमातें पाकिस्तान का वो तबका, वैसे तो पूरी दुनिया में ही ऐसा होता है, लेकिन क्योंकि हम अपने वतन की, अपनी धरती की, अपनी मिट्टी की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, तो वो उन लोगों पर मुश्तमिल होनी चाहिए जो दूसरों से ज़्यादा ज़हीन हो, अहले दानिश हो और बाज़ौक़ भी हो। मतलब वो चीज़ें मैं अक्सर कहता हूँ, जो लोग 10 सालों में सोचते हैं वो 10 दिनों में सोच सकती हो। कम अज़ कम उनकी रफ्तार, उनकी स्पीड में इतना फ़र्क हो, फैसले लेने का, सोचने का, समझने का। तो वो सियासतदान होता है, वो कायद होते हैं, वो लीडर होते हैं, वो सरबराह होते हैं, वो रहबर होते हैं। तो इस चीज़, तो फिर असल रहबर कौन है, असल लीडर कौन है? जो खंबे ना तलाश करे, वो बिल्ली को ही खंबा, वो क्या कहते हैं, खसियानी बिल्ली के पता नहीं क्या खंबा नोचे, वो उसको ही नोचने दें, वो हीरे तलाश करे। मतलब लीडर वो है, वो ऐसे ऐसे लोग जो एक से बढ़कर एक ज़हीन हो, अक्लमंद हो, अपने अपने इलाकों के, अपने अपने हलकों के, तो वो पूरी टीम बनानी होती है। और एक नहीं, असूल तो ये बनता है ABCD। जिस तरह ये एक काम में बड़े माहिर होते हैं ये सियासतदान, सियासी जमातें, खैर सरकारी महकमों में भी अक्सर होता है, मैं और सरकारी महकमों की ऊपर वाली सतह की कोई बात कर रहा हूँ, कि वो ABCD प्लान बनाते हैं। मतलब एक प्लान A है, अगर ये नाकाम होगा तो उसके साथ ही B प्लान होगा, फ़ौरन उस पर अमल कर दिया जाएगा। उसके बाद C प्लान होता है, C प्लान, फिर D प्लान। मतलब ये तह दर तह प्याज की झीली की तरह वो प्लान इनके ख़त्म नहीं होते। लेकिन यहाँ पर आकर ये प्लान नहीं उस तरह बनाते कि खंबे की बजाय कोई और दानिशवर किस्म के लोग जो हैं वो हों, और एक एक नहीं मिलता। यहाँ पे ABCD मैंने इसलिए कहा था, असूल तो ये होना चाहिए कि यहाँ पर भी ABCD मतलब 3-4 क्लास के लोग होने चाहिए, एक नहीं दूसरा, दूसरा नहीं तीसरा, तीसरा नहीं चौथा। जब चौथा, पांचवा, छठा, मुझे तो ख्याल है ये वो अल्फ़ा बीटा होते हैं ना, हरूफे तजी ABCD या अलफ बे पे ते टे से जो भी है वो कह ले, तो उसके आखिरी हरफ के बाद शायद खंबा भी ना आता हो। तो ये A B से भी ऊपर नहीं जानते और खंबा ले आते हैं। खंबा मीन क्या है?
کہ پارٹی کو فنڈنگ کرے گا یا اس کا گروپ بڑا ہے, اس کا دھڑا بڑا ہے, مطلب 3-4 ضلعوں میں ان کے لوگ ہیں وہ ڈسٹرب کر سکتے ہیں یا سیٹیں نکال سکتے ہیں. تو سیٹیں نکالنے والے اس ملک کو بحران سے نہیں نکال سکتے. جو عوام کی مشکلات ہیں, تکلیفیں ہیں, دشواریاں ہیں, مجبوریاں ہیں, اس کو ان سے باہر نہیں نکال سکتے. بلکہ یہ جو تھوڑا بہتا اپنا وہ اس قسم کا, کبھی کبھی میں اس کو گھناؤنا کہوں گا, اس پہلو میں, اس سمت میں, اس رخ میں عقل کو استعمال کرتے ہیں, وہ تو لوگوں کو, عوام کو مشکلات میں رکھنا چاہتے ہیں, نکالنا نہیں چاہتے. کیونکہ عوام ان کی سوچ کے مطابق, چھوٹی سوچ کے مطابق, کھمبوں کی سوچ کے مطابق کہ یہ عوام مشکلات سے نکل جائے گی تو یہ ہمارے ہاتھ کیسے آئے گی. حالانکہ جب اچھا سیاستدان ہوگا تو اس کی تو کوشش ہوگی کہ ان مشکلات سے نکالے, لوگوں کے لیے سہولتیں جو ہیں وہ پیدا کی جائیں. تو بات کرنے کا مقصد ہے. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور ضروری تھا یہ کھمبے کی بات, کہ آج کل اکثر دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جماعتوں میں جو آدمی کو سٹینڈ لیتا ہے, بات کرتا ہے, کیونکہ یہاں پہ مرسی سیاست تو ہے, مرسی نہ بھی ہو تو طریقہ کار ایسا ہے, اور یہ تمام مطلب تھوڑی سی ٹھیک ہے, انڈیا میں کافی سٹرانگ ہے, لیکن بات تو وہی ہے. بنگلہ دیش میں بھی دیکھیں تو کسی حد تک وہ پرابلم ہے. تو یہ سلسلہ, یہ مسئلہ تو چلتا ہے. تو آج کل کچھ لوگ جو ہیں اس پہ کچھ آواز اٹھا رہے ہیں یا کچھ سیمینار کر رہے ہیں دوسرے پہلو میں. میں نے ویسے کھمبے کا جو میرے ذہن میں آیا تھوڑی دیر پہلے, تو اس وقت وہ بات کرنے لگا تھا. ان سے 100 اختلاف بھی ہو سکتے ہیں, مطلب مصطفیٰ نواز کھوکھر ہے, شیخ وقاص اکرم ہے, اور کچھ پہلو میں آج کل وہ فیصل واڈا ہے, کچھ اور لوگ ہیں. تو یہاں سعد رفیق آ جائے, خواجہ سعد رفیق کوئی بات کرتا ہے, یا کچھ اور لوگ کرتے ہیں کہ دیکھیں جی کم از کم پارٹیوں میں اپنا موقف پیش کیا جائے, اس سے غصہ نہ کھایا جائے, اس سے وہ لوگ نظر انداز نہ ہو. مطلب کیونکہ ہمارے یہاں عمران خان نے جو چیز لائی نا کہ عثمان بزدار, ہر آدمی کو یہاں پہ ایک عثمان بزدار چاہیے, وہ بس جو بات کہہ دیں وہ حرف آخر ہے. پاکستان کی سیاست میں معذرت دیکھا, یہاں پہ بڑے بڑوں کو کھانسی آ جاتی ہے, رکنا پڑ جاتا ہے. تو یہ مشکل ٹاپک ہے, مشکل چیز ہے. خاص کر باتیں کرنا بڑی آسان ہے, پریکٹیکل کرنا بڑا مشکل ہے. آپ زیادہ دیر سیاسی جماعتوں کے قائدین سے, لیڈر سے نہیں ٹکرا سکتے, کیونکہ یہ کسی کو بھی پسند نہیں. اور میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں, خاص کر یہ جو ہمارے یہاں مختلف جماعتوں کے نظریاتی لوگ ہوتے ہیں نا, کہ یا یہ جو بڑا جن کو عقل مند ذہین بننا پسند ہوتا ہے, بڑے پالیسی میکر اپنی طرف سے سمجھتے ہیں, اور یہ جا کے اپنے ایم پی اے, ایم این اے یا لیڈروں کے سامنے بڑی پالیسیاں بنا رہے ہوتے ہیں. اس وقت وہ ایم پی ایم این اے یا لیڈر جو ہیں ان کو زہر سمجھ رہے ہوتے ہیں. ان کا دل ہوتا ہے اور ان کے ہاتھ میں ہو تو وہ آج کے بعد ان کو اپنی گھر میں داخل نہ ہونے دیں. یہ تو حالت ہوتی ہے, کیونکہ ان کو تو بس جو بات آپ نے کہہ دی انہوں نے آگے سے اتنا کہنا ہے, یس باس, جی صاحب جی تسی بہترین کہہ رہے ہو, او جناب تسا سواد بن چھڑے. یعنی صرف آگے سے ہاں ملائیں, صرف آپ آسمان بزدار بن جائیں. یہ آسمان بزدار بذات خود اس ملک کے لیے, اس معاشرے کے لیے سب سے بڑا زہر ہے, کیونکہ وہ بولتا نہیں ہے, آگے سے اس نے کچھ کہنا نہیں ہے, وہ اس قابل ہی نہیں ہے, اس کو تو اس کی اوقات سے زیادہ مل گیا. تو یہاں پہ کسی کے ٹاؤٹ بن جائیں, کسی کے چمچے بن جائیں, تولیہ بہترین مارتے ہوں, کچھ آمد کرتے ہوں, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, نجائز, غلط, الٹی سیدھی, میٹھی پھیکی کھٹی, جس قسم کی بھی باتیں ہوں, آپ آگے سے بس دوم بلاتے رہیں. یہ دوم بلا نہیں ہو گیا نا, کیونکہ یہ جو کشامتی عثمان بزدار ہوتے ہیں, خیالی صحیح, تصوراتی صحیح, ان کے پیچھے ہوتی دوم بھی ہے, اور دوم ان کی ہوتی ہے نا جنہوں نے ان کو بنایا ہوتا ہے. تو جناب والا یہ جو کھمبے کا تصور ہے, مطلب میں اس میں بات کرنے کا کہ, اور مجھے اچھا لگا جو بھی ہے. دیکھیں نا یہ لوگ کم از کم اس قابل ہے. اب دیکھیں میں ہوں یا کوئی اور ہے, ہم تو بولتے رہتے ہیں, بات کرتے رہتے ہیں معاشرے کو, ملک کو, لوگوں کو ٹھیک کرنے کے لیے. دیکھیں نا کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ لوگوں کے کام کرتے ہیں, فردن 1-2 آدمی کے کام کرتے ہیں, وہ لوکل لوگ ہیں, وہ تو 1-2 آدمیوں کے کام کریں گے, وہ بھی ضروری ہے. لیکن جب آپ نے ایک معاشرے کے لیے, ایک ملک کے لیے, پوری قوم کے لیے, 24 کروڑ عوام کے لیے آواز اٹھانی ہے, تو پھر آپ 1-2 آدمی کے ساتھ نہیں جاتے, آپ اس کو اجتماعی لیتے ہیں, آپ بڑی بات کرتے ہیں, بڑا طریقہ کرتے ہیں, اور وہی لوگ صدیوں یاد رکھے جاتے ہیں, اور ان کے ہی کارنامے ہوتے ہیں. ورنہ وہ تو ہر دوسرا آدمی کر رہا ہے. مطلب ایک کو کیا کہتے ہیں, ہزاروں میں ایک ہوتا ہے, ایک لاکھوں میں ایک ہوتا ہے, کروڑوں میں ایک ہوتا ہے. تو بات کرنے کا, یا جس طرح میں اکثر کہتا ہوں جی آپ ایک تھانہ ہے, آپ کہیں گے اس تھانے میں نجائز ہو رہا ہے, وہ تو ہر تھانے میں ہو رہا ہے, آپ جا کر 2 منٹ ٹھیک کر لیں. لیکن جب آپ بات کریں گے کہ پورے پنجاب کے تھانوں کا, ہزاروں لاکھوں تھانوں کا سسٹم ٹھیک کیا جائے, وہ پالیسی مطلب وہ ٹاپ پر گئی نا. بات ہر جگہ کی ایک سطح ہوتی ہے, ایک درجہ ہوتا ہے, وہ سمجھنے کی سوچ ہوتی ہے.
जिस तरह अब अवाम अपने आप को बड़ा कुछ समझती है, लेकिन पाकिस्तान की अवाम या जितने यहाँ समझदार लोग हैं उन बेचारों को तो पता ही नहीं हो क्या रहा है। वो तो यहाँ तो मतलब थानेदार की सियासत नहीं समझते, डीपीओ डीसीओ तो दूर की बात, ये जो चेयरमैन बनते हैं ना आगे पीछे यहाँ हमारे इलाकों में, हमारे इलाकों से मुराद पूरे पाकिस्तान, उन बेचारों को तो थानेदार की सोच का ही पूरी तरह नहीं पता होता। ऊपर से एसपी डीएसपी डीसीओ डीपीओ तो बात ही दूर की है, वो इतने में ही बस स्टंट छोड़ते रहते हैं। वाह जी वाह क्या बात। तो ऊपर का अब जिस समय अक्सर कहता हूँ असम्बलियों में तो छोड़े, जमातों के बड़े बड़े जो लीडर होते हैं उनके कायदीन जो कुछ कर रहे होते हैं उनको नहीं पता होता। अब उनको क्या पता, वो अब छोड़े, खैर वो एक अलग बैन अल-अक़वामी मेरे ज़हन में बात आ रही थी तो मैं उधर नहीं जा रहा था सीधा खंबे से हम वापस ऊपर से नीचे आखिरी सतह पर आते हैं कि हम जैसे आम लोग जो हैं उनको बेवकूफ़ बनाने के लिए खंबा। अच्छा, और हम बड़े फख्र से कह रहे होते हैं जी हम तो ये खंबे को वोट दे दिया, वो खंबा जीत जाएगा, ये खंबा हो जाएगा, वो खंबा हो जाएगा, फिर हम खंबे पे चढ़े रहते हैं। 5 साल 4 साल गुजर जाते हैं, होता कुछ नहीं है, फिर दूसरी तरफ को गोली आ जाती है, फिर तीसरी ट्रक की बत्ती आ जाती है, और जितना कोई मजहबी टच दे लेता है, जितना कोई पता नहीं कोई और आपके हमारे एहसासात से जज्बात से खेलता है, और उसके फरिश्तों को भी उन चीज़ों से दिलचस्पी नहीं होती, वो तो अपनी गेम खेल रहे हैं ना, अपना फ्रॉड कर रहे हैं। अब देखें ना, चलें बाकी छोड़े, मैं ख़त्म करने लगा हूँ, काफ़ी टाइम हो गया, कि इमरान खान की बीवी बुशरा बीबी ने कैसा प्लान बनाया। आप फिल्मों में जैसे मैं कहता हूँ ना, अक्सर सुनते हैं एक हीरा लूटना है, छोटी मोटी चीज़ लूटनी है, कि उसने पूरा पंजाब लूटने का प्लान किया, और वो भी प्लान वो इमरान खान से शादी से पहले कर चुकी है, फिर ये सब शामिल होते हैं। कैसे कैसे इस मुल्क में खेल है। हम जो सबसे बड़े चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, उनको फरिश्ते समझ रहे होते हैं, और अक्सर जिस तरह फिल्मों में देखते हैं ना, वो जो सच बोलने वाले लोग होते हैं उनको इतना बदनाम कर दिया जाता है। अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह। और इन डगर से निकलना होगा भाई, खंभों से निकलो। ये जो अकीदत है ये अकल पर पर्दा डालती है, थोड़ी देर न्यूट्रल हो जाओ, फिर आपको डर लग जाएगा कि इमरान खान ने न्यूट्रल को भी जानवर कह दिया, मगर दूसरों के लिए, अपने लिए नहीं। अब आप कुछ ना कुछ तो समझेंगे होंगे, ना भी समझे हमने समझाते रहना है, कभी तो समझेंगे। अब तक इतना ही काफ़ी। पावर एंड पुअर विद राइज जुल्फ़िकार अली। अल्लाह हाफ़िज़।